क़याम पाकिस्तान से पहले रेडियो पेशावर, रेडियो रावलपिंडी में मियां वाली के हवाले से जो आवाज़ गूंजती थी वो गुलिस्तान उस्ताद की थी। गुलिस्तान उस्ताद का ताल्लुक दाऊद खेल से था और जब उनकी आवाज़ गूंजती थी तो जिस तरह जंगल, खुदा के बंदे और वारिस ड्रामा देखकर गलियां सुनसान हो जाया करती थी, इसी तरह उनके गाने की गूंज पर लोग रेडियो लेकर साइड पर खामोशी से बैठ जाया करते थे। लहने दाऊदी का ये शहर अता मोहम्मद दाऊद खेलवी और अली इमरान जैसे फनकारों का शहर है और अगर अदबी हवाले से देखा जाए तो मुनव्वर अली मलिक जैसी अदबी शख्सियात का ताल्लुक भी दाऊद खेल से रहा। लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से भी इस शहर में पुलिस चौकियां और थाने बनाए गए हैं और इस वक्त हम मौजूद हैं सर्कल दाऊद खेल के ऐसे ही एक पुलिस स्टेशन में जिसको IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, RPO सरगोदा शारिक कमाल और DPO मियां वाली मतीउल्लाह खान नवानी साहब के विजन के बाद अपग्रेड करके सिप्स करार दे दिया गया है। सिप्स मीन्स स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन। तो आइए अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं निहायत ही ईमानदारी और सच्चाई से अपनी जिम्मेदारी निभाने वाले SDPO सर्कल दाऊद खेल मोहम्मद अकरम साहब। आइए इनसे सवाल। अकरम साहब, आप ये बताइएगा कि ये सिप्स क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। IG साहब पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब ने पंजाब के अक्सर थानों को स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन करार देते हुए आवाम की सहूलत के लिए हर थाने को सिप्स के तहत 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। पहले हिस्से में पब्लिक डीलिंग होगी जहां पे अवामुन नास आएंगे उनको डील करने के लिए, जिसमें आम मसाइल, खवातीन के खसूसी मसाइल, ट्रांसजेंडर, इन लोगों के अलग अलग डेस्क बनाए गए हैं। इसके लिए जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है उसको मुतारुफ करवाया जा रहा है। अब मैं आपको ये कहने में कोई मज़ायका महसूस नहीं करता कि अब आपको पंजाब का हर थाना इंशाअल्लाह इंटरनेशनल मायार के मुताबिक मिले। ये पाकिस्तान की तारीख में IG साहब ने एक बहुत अच्छा स्टेप लिया है, उनका विजन बड़ा ब्रॉड रहा है इस सिलसिले में। तो आपको क्या लगता है कि ये जो थाने हैं इनको सिप्स करार देने के बाद जराइम को किस हद तक कंट्रोल किया जा सकेगा और पब्लिक को क्या क्या रिलैक्स मिल जाएगा कि जब पहले वो थानों में आते थे तो वो कहते कि खज्जल हो रहे हैं या उनको सुना नहीं जा रहा उनकी बातों को, तो अभी ये सब आपको लगता है कि कवर हो जाएंगी चीजें? जुराइम को इससे कुछ अर्सा पहले तक जुराइम को छुपा लेने में पुलिस अपनी कामयाबी समझती थी। अब IG साहब पंजाब के इक़दामात के तहत किसी भी, अब आपको जब हम लोग यहाँ से उठ के सिप्स थाने का तारुफ करवाएंगे तो आपको बाहर मैं एक टाइमलाइन दिखाऊंगा कि जिसके तहत जिस जुर्म की भी हमें रिपोर्ट की जाएगी उसकी टाइमलाइन है कि उस टाइमलाइन के अंदर अंदर हमने उस काम को मुकम्मल करना है। और अगर वो उस टाइमलाइन के अंदर अंदर उसको साइल को उसकी दाद रसी नहीं हो सकती तो फौरी तौर पर उसकी रिपोर्ट हमारे DPO साहब मियां वाली, RPO साहब सरगोदा, हत्ता कि IG साहब पंजाब के फ्रंट डेस्क पे भी चली जाएगी। उनको पता चल जाएगा कि इस साइल की दाद रसी नहीं हुई और वो पुलिस एहलकार जो किसी साइल की बार वक्त दाद रसी नहीं करेगा उसके खिलाफ फौरी तौर पे एक्शन लिया जाता है। अच्छा, ये बताइएगा कि अगर ये कहें कि हजरत उमर फारूक मुसलमानों की पहले पुलिस मैन थे तो ये बजा होगा, तो आपको क्या लगता है कि अब हमारे जो पुलिस के महकमे हैं इनमें उस किरदार के लोग मौजूद हैं? आज भी वो घर बराहीम सा ईमा पैदा आप कर सकती है अंदाज गुलिस्तां पैदा। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलूना फी सबीलिल्लाह फयक्तुलूना व यक्तुलून। बेशक अल्लाह ने खरीद ली है हर मुसलमान की जान और उसका माल बदले जन्नत के। ये लोग लड़ते हैं अल्लाह के रास्ते में, मरते हैं और मारते हैं। वला तकूलू लिमन यक्तु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशउरून। मुर्दा ना कहें उन लोगों को जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, ये लोग जिंदा हैं अपने रब के पास और इनको रिस्क दिया जाता है। अभी ये मैं आपसे गुजारिश करना चाहूंगा कि हर दौर में अगर कोई पुलिस एहलकार अपने ड्यूटी से ईमानदारी के साथ उसके साथ इंसाफ कर रहा है तो मैं समझता हूँ कि एक वली का किरदार अदा कर रहा है और अल्लाह इंशाअल्लाह ताला उसके, ये जो ना बड़ी मशहूर कहावत है कि इतने अरसे की नमाजों से बेहतर है चंद घड़ी का इंसाफ कर देना। पुलिस वाहिद ऐसा इदारा है जिसको अल्लाह ताला ने
डायरेक्ट पहले फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट आती है पुलिस वाले के पास, और अगर उसको रिस्पांस बिल्कुल दुरुस्त तौर पे मिल जाए, लोगों को उनके दरवाजे पे, उनको थाने के दरवाजे पे आने पे फौरी तौर पर इंसाफ मिल जाए और बंदा अपनी ड्यूटी से सही इंसाफ कर सके, तो अल्लाह इस मेहनत को रहेगा नहीं जाने देता। अल्लाह दुनिया में भी इज्जत अता करता है और इंशाल्लाह आखिरत में भी वो आदमी सुरखरू होगा। और हमारी बहुत सारी कमी कोताहियों को अल्लाह ताला इसलिए पर्दा डाल लेगा, अल्लाह ताला पुलिस वालों के पास एक दिन में चंद आवाजें ऐसी आती हैं जो डायरेक्ट अल्लाह भिजवाते हैं। कोई साइल ऐसा आता है जो अल्लाह की तरफ से भिजवाया जाता है, और पुलिस वाले की ड्यूटी है कि उस आवाज को सुने, उसकी कदर करे, लोगों को उसी वक्त रिस्पॉन्ड करे। क्योंकि अल्लाह ने, आपने जैसे शुरू में बताया कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुम ने पुलिस के महकमे की बुनियाद रखी है, तो ये सहाबा इकराम की सुन्नत हो, जो भी इसको जिंदा करेगा इंशाल्लाह दुनिया का दोनों जानों में कामयाब। इंशाल्लाह। ये भी बताइएगा कि सिप्स में और आम पुलिस स्टेशन में फर्क क्या है? आम पुलिस स्टेशन में पहले जैसे मैंने आपको बताया कि वारदात का डिले करना, उसकी एफआईआर का इंदराज ना होना, साइल को हमारा जो पुलिस के साथ सबसे वो जो मनफी पहलू था वो पुलिस का बिहेवियर था, जिसको आप बाकायदा बजरिया मॉनिटर, बजरिया फ्रंट डेस्क, बजरिया वेटिंग रूम, ये बाकायदा आईजी साहब पंजाब के दफ्तर में इसको मॉनिटर किया जा रहा है। अब हर पुलिस ऑफिसर जिसके कंधे पे अल्लाह ताला ने फूल लगा दिया है, तफ्तीशी ऑफिसर है, उसके लिए टाइम लाइन का तयन कर दिया गया है। जब हमारे पास किसी वारदात की कोई शिकायत आती है, उसी वक्त हम उसकी एफआईआर देने के पाबंद हैं, और उसको बाकायदा, ये पहले इस तरह की चीजें नोट नहीं की जाती थी और इस पे सजा जजा का कोई अमल नहीं था। लेकिन जैसे ये तमाम जो है स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन वाला एक्टिव पोजीशन में आ जाएगा, तो इंशाल्लाह लोगों का पुलिस के साथ जो बिहेव वाला जो लोगों की राय है वो तब्दील हो भी रही है। और इंशाल्लाह ताला जैसे बाकी यूरोपियन कंट्रीज में एक पुलिस वाले को देख के पब्लिक को ये सुकून महसूस होता है कि अब मुझे बचाने वाली, मुझे अगर ये जो जिस तरह हम पुलिस वाले हैं, जो दस्तयाब हमारे वसाइल हैं, अगर ये थोड़े बहुत लोग जो 15, 20, 25 लोग एक थाने में हैं, अगर ये ना हो तो लोग लोगों को अपने घरों में खाना ना खाने दे, लोगों को सफेद कपड़े ना पहनने दे। अल्लाह इंशाल्लाह ताला ये इंप्रेशन, पब्लिक इंप्रेशन इंशाल्लाह बहुत जल्द अच्छे तरीके से तब्दील हो जाएगी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है थाना दाऊदखेल के एसएचओ कैसर इकबाल साहब। आइए इनसे बात करते हैं। एसएचओ साहब, आप ये बताइएगा कि जराइम को कंट्रोल करने में पुलिस का कलीदी किरदार कैसे अदा किया जाता है? पुलिस का कलीदी किरदार अदा करने के लिए हमें इसमें अवाम की ज़रूरत है। अवाम हमारे साथ ताउन करें, इसमें जराइम पेशा अफराद की इत्तला दें हमें। इसमें जितने भी जराइम होते हैं उसमें मोस्टली अक्सर लोग उसको हमें उन जराइम पेशा अफराद की इत्तला नहीं देते, उनकी कुछ बनाई बाज लोग करते हैं। इस वजह से जराइम को कंट्रोल करने में हमें बहुत मुश्किलात का सामना, इसलिए अवाम की हमारे साथ ताउन बहुत ज़रूरी है इसमें। अच्छा, ये भी बताइएगा कि एफआईआर के इंदराज का तरीकाकार क्या है सिप्स के पुलिस स्टेशन में? सिप्स में एफआईआर के इंदराज के तरीकाकार इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर, आरपीओ साहब सरगोदा और डीपीओ साहब मियां वाली ये हिदायत की रोशनी में बहुत आसान कर दिया गया। जो भी बंदा आता है बगैर किसी सिफारिश के, किसी बंदे की सिफारिश के बगैर वो फ्रंट डेस्क पे आके अपनी एप्लीकेशन देगा, उसमें वहाँ से ई टैग इशू किया जाएगा, उसके बाद उसकी एफआईआर दर्ज कर दी जाएगी। अच्छा, जो बाहर के ममालिक हैं, जब वहाँ एफआईआर की इन्वेस्टिगेशंस की जाती हैं तो उसके लिए गवर्नमेंट फंड्स देती है, आप लोगों को भी फंड्स मिल रहे हैं? जी, गवर्नमेंट हमें जो भी इन्वेस्टिगेशन है उसमें जो ड्यूज होते हैं जो उस पर आते हैं, गवर्नमेंट हमें प्रोवाइड कर रही है इसमें। एक आम तासुर ये रहा है कि जो एफआईआर की इन्वेस्टिगेशन के लिए जो अखराजात चाहिए होते हैं तो आवाम की मजबूरियों का फ़ायदा उठाकर पुलिस वाले उनसे पैसा लेते हैं। अभी इस बारे में आप क्या कहेंगे? इस बारे में यही कहना चाहेंगे कि मोस्टली जो है ना ये चीज़ ख़त्म हो चुकी है। अब गवर्नमेंट हमें सहूलियात फराम कर रही है किसी न किसी लेवल पे, और हमारी कोशिश होती है कि जितने भी साइलिन आते हैं उनकी दादरसी हो सके और उनकी मसाइल हल हो सके। पहले जब एक आम बंदा थाने में जाता था तो एसएचओ तक उसकी रसाई मुमकिन नहीं थी, अभी सिप्स में ये मुमकिन हो गया। आपके पास तरह तरह के लोग आते हैं, उनके बिहेवियर्स को आप किस तरह डील करते हैं?
جتنے بھی ہمارے پاس جو بھی سائلین آتے ہیں بغیر کسی سفارش بغیر کسی رکاوٹ کے ہمارے تھانے میں ملک تک ان کی رسائی بہت آسان ہو گئی ہے. ڈیلی بیس پہ آر پی او صاحب سرگودا ڈی پی او صاحب میاں والی اور آئی جی صاحب پنجاب کی ہدایات کی روشنی میں تھانے میں ٹائم مختص کر دیا گیا ہے کہ 3 بجے سے لے کر 5 بجے تک ایس ایچ او تھانے میں موجود ہوتا ہے. ان کی ہدایت کی روشنی میں ادھر موجود ہوتا ہے. جو بھی سائلین جس کا جو بھی مسئلہ ہو وہ آ کے پیش اس کا اپنا مسئلہ بیان کر سکتا ہے. اچھا، آپ کی محنت سے اب داؤد خیل کا جو ایریا ہے وہاں پر جرائم کا جو ریٹ ہے وہ تقریباً 0 ہو چکا ہے. ابھی آگے آپ کے کیا پلانز ہیں؟ ہماری کوشش ہے کہ علاقے میں جو امن و امان ہے اس کو برقرار رکھا جائے اور علاقے میں جو بھی منشیات فروش ہیں ان کا خاتمہ کیا جا چکا ہے. اگر پھر بھی کہیں سے کوئی انفارمیشن آتی ہے تو اس کو ہم ختم کریں گے. اچھا، ایک عام تاثر رہا ہے کہ جب بھی کسی نے تھانے تک رسائی حاصل کرنی ہوتی ہے تو وہ ایک مڈل مین کے تھرو رسائی حاصل کرتا ہے. تو اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے کہ ابھی عوام کی رسائی آپ تک آسان ہو گئی ہے یا ابھی بھی وہ سسٹم ہے؟ جتنے بھی عوام ہیں جن کا کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے ان کے لیے عوام کی رسائی تھانے میں بہت آسان کر دی گئی ہے. ٹاؤٹزم سفارشی کلچر کا بالکل خاتمہ کر دیا گیا. کوئی بھی بندہ بغیر کسی سفارش کے بغیر کسی ٹاؤٹ کے تھانے میں آ سکتا ہے. اور ان سے میں ریکویسٹ کروں گا عوام سے کہ جو بھی بندہ وہ خود تھانے میں آئے, کسی بندے کو ساتھ نہ لائے, کوئی ٹاؤٹ کسی کو ساتھ نہ خود آئے, اس کی داد رسی ہو گیا, اس کا مسئلہ حل ہو. اچھا، ججز کو بھی دھمکیاں دی جاتی ہیں جب وہ کوئی کام کرتے ہیں, اور پولیس کا تو آپ لوگوں کا تو ویسے ہی واسطہ کرمنلز کے ساتھ رہتا ہے, تو آپ لوگوں کو بھی اس قسم کی سچویشنز کو فیس کرنا پڑتا ہے؟ بعض اوقات ایسی سچویشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن موسٹلی الحمدللہ جتنے بھی کرمنل ہیں ان پہ ہم نے قابو پا لیا اور ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں اور یہ جاری رہیں گی. اگر بالفرض کرمنلز کو ڈیل کرتے ہوئے آپ کو اس قسم کی سچویشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو آئی جی پنجاب, ڈی پی او میاں والی, یہ لوگ آپ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں؟ ہمارے ساتھ پورا کوآپریٹ ہوتا ہے, پورا تعاون کرتے ہیں. ایس ایچ او صاحب یہ بتائیے گا کہ کیومیٹک مشین سے جب سائل اپنی سلپ لے لیتا ہے اور اس کے بعد جب اس کا نمبر آ جاتا ہے تو اس کے مقدمے کو درج کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب نے جتنے بھی جرائم ہیں, جرائم برخلاف مال, جرائم برخلاف افراد, ان کے لیے ٹائم لائن مقرر کرتی ہے, جس میں ضرر کے مقدمات میں 8 گھنٹے, اغوا برائے تاوان 8 گھنٹے, قتل جناح, اقدام قتل وغیرہ کے مقدمات 8 گھنٹے میں, گاڑی چھیننا, گاڑی چوری, ڈکیتی 24 گھنٹے,
خیانت مجرمانہ چادر چار دیواری کا تقدس سنگین دکھائی کی نقلی مداخلت بھیجا اور عزت میں خلل، اس کے لیے 48 گھنٹے کی ٹائم لائن مقرر کرتی ہے۔ جی صحیح۔ اس چیز میں ہم باؤنڈ ہیں کہ اس چیز میں FIR کا اندراج یقینی بنائیں۔ فرنٹ ڈیسک کے حوالے سے بتائیے گا کہ فرنٹ ڈیسک کیا ہے؟ فرنٹ ڈیسک جو بھی سائل یہاں پہ تھانہ میں آتا ہے اس کی اپلیکیشن کو فرنٹ ڈیسک کا عملہ بغیر کسی محرر SHO کی مداخلت کے بغیر خود اس کا اندراج تھانے کے ریکارڈ میں کرتا ہے، اور فرنٹ ڈیسک کی بدولت محرر تھانہ اور SHO کا اس میں مداخلت ختم کر دی گئی ہے۔ فرنٹ ڈیسک عملہ خود اپلیکیشن ریسیو کر کے اس کو E-ٹیگ نمبر ایشو کرے گا۔ اس میں عوام کو بہت سہولت اس میں ہوگی۔ فرنٹ ڈیسک میں 3 کاؤنٹر بنائے گئے ہیں، جس میں 2 کاؤنٹر عوام کی سہولت کے لیے اور 1 کاؤنٹر ٹرانسجینڈر کی سہولت کے لیے بنایا۔ علیحدہ لیڈی پولیس افیسر تعینات کی گئی ہے تھانہ میں، جی، وکٹم سپورٹ افیسر۔ اور اس کے کیا فرائض ہیں؟ اس کی طرف جو بھی کوئی سائل آتی ہے جو وکٹم ہے اس کی داد رسی کے لیے اس کی معاونت کرتی ہے۔ یہ اسپیشل انیشیٹو میں یہ بات بھی آپ کو پہلے بتائی گئی ہے کہ تھانے کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے۔ پبلک کے لیے آپ نے فرنٹ پہ آپ کو تمام چیزیں متعارف کروا دی گئی ہیں۔ اب یہ تھانے کا یہاں سے دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے۔ اس سے پیچھے پولیس افسران کی رہائش اور اس کے علاوہ جو ملزمان لائے جاتے ہیں، حوالات ہیں اور تمام پولیس کے معاملات، اس کو پولیس اپنے طور پہ ٹیکل کرے گی۔ یہ جب تک اس پہ اپنی بایو میٹرک تصدیق نہیں ہوگی یہ دروازہ نہیں کھلے گا۔ اب یہ انہوں نے بایو میٹرک پولیس افیشل جو کہ تھانے میں تعینات ہے، اب ان کا انگوٹھا انہوں نے لگایا ہے تو یہ اندر خود بھی جا سکتے ہیں۔ اس طرح سے میٹنگ روم یا کانفرنس ہال نہیں تھا۔ اب اس کانفرنس ہال میٹنگ روم میں کیا کیا امور سر انجام دیے جائیں گے، اس کا تعارف آپ سے کروائیں گے SHO داؤد خیل حسن اقبال صاحب۔ یہ ہمارے تھانے کا کانفرنس روم میٹنگ ہال ہے۔ یہاں پہ تھانے کی سطح پر تفتیشی اسٹاف کے ساتھ میٹنگ، اس کے علاوہ مصالحتی کمیٹی کی میٹنگ، امن کمیٹی کی میٹنگ وغیرہ یہاں پر منعقد کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ افسران بالا تھانے کو وزٹ کرتے ہیں، تھانے کی کرائم میٹنگ وغیرہ دیگر تحصیل کی سطح سے یہاں پر ملتے ہیں۔ اور یہ پولیس کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ پبلک اور پولیس کے درمیان ایک مضبوط قسم کا پل بننا چاہیے تاکہ اعتماد کا رشتہ بحال ہو۔ بہت سارے مسائل ایسے ہیں جو پبلک آپس میں باہمی طور پہ وہ نمبردار کی سطح پر لوگ آپس میں تصفیہ کر سکتے ہیں، کیونکہ لوگوں کا ہم پہ اعتماد جب بڑھ جائے گا اور جب یہ پل تعبیر ہو جائے گا، جب لوگ ہم پہ بھروسہ کرنے لگ جائیں گے، ہم اپنی اس کوشش کو 100% کامیاب ہو جائیں گے، تو بہت سارے جو مائنر کرائمز ہیں، چھوٹے موٹے لڑائی جھگڑے ہیں، اس کو ہم پبلک مصالحتی کمیٹی کی طرف ہی ریفر کر دیں گے اور اپنی سطح پہ اس معاملے کو وہ لوگ حل کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ کیا کریں گے۔ جی، میں تھانہ داؤد خیل جو IG صاحب کے ویژن کے مطابق سپس کی سہولیات کے پیش نظر میں بطور محرر ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں، تو جتنے بھی کمپلیننٹ ہیں وہ سپس کے مطابق اب فرنٹ ڈیسک پہ آتے ہیں، ادھر سے آن لائن اپلیکیشن مارک ہو جاتی ہے۔ تو میرا کام ہے تکمیل ریکارڈ کرنا اور سائلین جو آتے ہیں ان کی شکایات کا چیک کرنا کہ کیا ان کی ٹائم لیمٹ میں ان کی شکایات کا ازالہ ہو چکا ہے۔ اگر نہیں ہوتا تو میں اس سسٹم میں اس شکایات کے مطابق میں SHO صاحب اور اپنے حلقہ افیسر SDPO صاحب کے نوٹس میں یہ امر لاتا ہوں۔ شہروں میں سکندرآباد، ماڑی، کالا باغ اور داؤد خیل شامل ہیں۔ یہ ایک ہی کلچر کے لوگ ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان شہروں میں امن و امان قائم رکھے اور ان کی رونقیں بحال رکھے۔ شہروں کا امن و امان انہی لوگوں کے دم سے قائم ہے جو ان کی حفاظت کا ذمہ لیے راتوں کو جاگتے ہیں اور گولی کے آگے سینہ تان کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی قائم و دائم رکھے اور ان شہروں کو بھی قائم و دائم